बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको कहता आया हूँ कि ठीक है, मीटिंग्स हो रही हैं, वज़ीर आज़म हाउस के अंदर भी हो रही हैं, हर जगह के ऊपर हो रही हैं, लेकिन ज़ाहिर है जो फाइनल कार्ड है वो इमरान खान के पास है और बहुत सारी चीज़ें उसकी जेब में है। आप सिस्टम में से उसको माइनस नहीं कर सकते। अब 24 घंटे अभी नहीं हुए, या समझ ले 24 घंटे हो भी गए हैं तो बड़ी बैठक हुई। हम सब जानते हैं कि हुकूमत को पहली वहाँ पे जो वो चाहते थे उस तरह से एलामिया इस्लामिया जारी नहीं हो सका, लेकिन जाहिर है कि इन सब के जो बॉस हैं वो सदर आरिफ अलवी हैं, जो फौज के सुप्रीम कमांडर कहलाते हैं। उन्होंने इस सिलसिले में जो एक्शन लिया है, जिसको आर्टिकल 75 जो उनको इख्तियार देता है, वो बड़ी तफसील के साथ मैं आपके सामने रखने वाला हूं और आपको बताऊंगा कि इनको फिलहाल पहले मरहले के अंदर कम से कम जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने इस लिहाज से इनके सामने एक बंद बांधा है, उनको रुकावट डाली है आर्टिकल 75 के तहत। वो खबर देने से पहले मैं सर आपको एक और खबर जो मीडिया के अंदर बहुत सर्कुलेट कर रही है, आज हुआ ये कि ARY न्यूज़ ने खबर जारी की इलेक्शन कमीशन के ज़राए के हवाले से, जिसमें उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन को वजारत ख़जाना ने 10 अरब रुपए जारी कर दिए हैं। आप जानते हैं कि 11 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह रिपोर्ट जमा करवानी है अदालत के रूबरू के उनकी क्या प्रोसीडिंग्स है। चूँकि उन्होंने कहा कि हम ख़त नहीं लिखेंगे, वजारत ख़जाना को या सबको ऑलरेडी नोटिस हो चुका है कि 11 अप्रैल तक 21 अरब रुपया जारी किया जाए। हालांकि इस वक्त फंड्स का कोई बहाना होना नहीं चाहिए। अगर आप वकीलों को स्विमिंग पूल के लिए 1.8 अरब रुपए दे सकते हैं तो इसका मतलब यह है कि फिर इलेक्शन के लिए भी होना चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है वो उनको नहीं देंगे। तो उन्होंने किया क्या है, उन्होंने अब खबर इस वक्त यह है कि इलेक्शन कमीशन को पंजाब असेंबली के इंतखाबात के लिए वजारत ख़जाना ने फंड जारी कर दिए हैं। अब ये इन्होंने खबर तो जारी कर दी और ये कह रहे हैं कि उन्होंने फंड्स दे दिए हैं, लेकिन चूंकि आज छुट्टी है उसके बाद जो शोर इस वक्त मचा हुआ है, और ये एक ऐसी ही खबर हम न्यूज़ ने भी चला दी। उन्होंने भी कहा जी वजारत ख़जाना ने इंतखाबात के लिए फ़ंड्स जारी कर दिए हैं। अब ये फ़ंड्स जारी करना, चूँकि इसका मतलब ये है कि हुकूमत ने या हुकूमत को कल नेशनल सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग के अंदर शायद वो सपोर्ट नहीं मिली, शायद वो जो चाहते थे तो फंड्स इसलिए जारी किए गए हैं। अब इसके अंदर 10 अरब रुपए क्यों जारी किए गए, मैं आपको ये भी बता देता हूँ। चूँकि पंजाब के को लेके आप समझे अगर 10 ये अगर जारी किए गए हैं तो एक सूबे के फंड जारी हुए हैं। चूँकि खैबर पख्तूनख्वा का शेड्यूल ही जारी नहीं हुआ तो वहाँ से खबर ये थी कि जनाब जब तक शेड्यूल जारी नहीं करेंगे तब तक पैसे उनको जारी नहीं एलोकेट नहीं किए जाएंगे। लेकिन असल इशू ये है कि जियो न्यूज़ ने फौरी तौर पर खबर ये चलाई है कि इलेक्शन कमीशन को 10 अप्रैल तक फंड्स मिलने का इम्कान नहीं है, यानी उनके मुताबिक ये पैसे नहीं मिले। उसके बाद मैंने मुख्तलिफ रिपोर्टर्स से जो चेक किया है वो भी कह रहे हैं चूँकि अगर फंड्स जारी कर भी दिए हों, मैं उसमें जो सबसे पहला नाम है वो आपके सामने मैं रख देता हूं, और वो राजा मोहसिन इजाज़ हैं जो खुद भी ARY के रिपोर्टर हैं और वो इस चीज़ को कवर करते हैं। तो वो ज़रा क्रेडिबल सोर्स हैं इलेक्शन कमीशन को। वो कहते हैं जी नो इंटीमेशन रिगार्डिंग फंड्स हैज ऑफिशियली बीन रिसीव्ड बाय द इलेक्शन कमीशन, मे बी फाइनेंस मिनिस्ट्री हैव रिलीज्ड इट एंड फाइनेंस कैन ओनली नो कंफर्म इट नो ऑफ डे एट ECP टुडे। उनके मुताबिक उनको अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बाज़ाब्ता तौर पे आगाह नहीं किया गया, ना ही उन्हें कोई ऐसी इंटीमेशन मिली है। मुमकिन है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने फंड्स जारी कर दिए हों, लेकिन अभी तक जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ना हो, और इलेक्शन कमीशन में आज छुट्टी का दिन है। तो इसका मतलब है ये भी एक चीज़ है। अब आते हैं अगली बात की तरफ, जो मैंने आपको बताया कि फ़ौज के जो सुप्रीम कमांडर हैं वो इन एक्शन है। इस वक्त लड़ाई है क्या? इस वक्त लड़ाई ये है कि चीफ जस्टिस को मफलूज करके बाहर निकाला जाए, सिस्टम टेक ओवर कर लिया जाए। ये कौन सी महज़ब दुनिया के अंदर होता है जहाँ पे हुकूमतें कहें हम अदालती फ़ैसलों को नहीं मानेंगे और इस तरह से अदालती फ़ैसलों का मजाक बन जाए। सुहेल बड़ाइश ने एक इसके ऊपर तबसरा किया, वो बड़ा तबसरा इंपॉर्टेंट है। उनके मुताबिक इस वक्त अगर इस्टेब्लिशमेंट खामोश रही तो इसका मतलब ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद हो जाएगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अगर इस्टेब्लिशमेंट ने कोई रोल इसमें प्ले ना किया तो हुकूमत के लिए ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हुकूमत के ऊपर सीधी सीधी तौहीन अदालत है वो लगती हुई हमें दिखाई देती है। अब आते हैं इस बात के ऊपर फ़ौज के सुप्रीम कमांडर से मुताल्लिक़। क्योंकि आप जानते हैं कि सदर आरिफ अलवी जो हैं उन्होंने पहले भी इनके सामने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर वो किया, सवाल उठाया जो उनको आइन और कानून हक देता है। ये तो बहुत शोर करते हैं ना जी कि वो फ़ौरन ये करे और फ़ौरन वो करे। अब आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल नज़र सानी के लिए वापस जो सदर को भिजवाया गया था और सदर के पास टाइम था, तो ये बार बार मुतालबा कर रहे थे कि सदर उसके ऊपर फौरी दस्तखत करें। सदर ने उसके ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। बड़ी खबर ये है
اور انہوں نے ان کا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ بل بنیادی طور پہ پارلیمنٹ کے دائرہ اختیار سے باہر ہے اور مناسب غور کرنے کی ضرورت ہے. یعنی صدر ابتدائی طور پہ انہوں نے پارلیمنٹ کو یہ بتا دیا ہے کہ یہ آپ کا اختیار نہیں ہے, اس لیے آپ اس چیز کے اوپر جو ہے وہ نہیں کر سکتے. آئین کے آرٹیکل 75 کے تحت نظر ثانی کے لیے بل واپس بھیجا ہے, اور ان کے مطابق آرٹیکل 191 جو میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں, آئین کے آرٹیکل 191 کے تحت آئین اور قانون کے تابع رہتے ہوئے سپریم کورٹ اپنی کارروائی اور طریقہ کار کو ریگولیٹ کرنے کے قواعد بنا سکتی ہے. یعنی یہ ان کا اپنا اختیار ہے, نہ کہ آپ حکومت یہ کرے گی, جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اوپر خود ایک سوال اٹھانے والی بات ہے. اس سے اگلی بات وہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 67 اور آرٹیکل 191 یعنی 67 اور 191 ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں. آرٹیکل 67 اور آرٹیکل 191 قواعد بنانے میں دونوں کی خود مختاری کو تسلیم کرتے ہیں. آرٹیکل 67 اور 191 دونوں اداروں کی اختیار میں مداخلت سے منع کرتے ہیں. عدلیہ کی آزادی کو مکمل تحفظ دینے کے لیے آرٹیکل 191 کو دستور میں شامل کیا گیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ صدر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھائی اس کے اوپر دستخط نہیں کریں گے, اور بل جو ہے وہ واپس چلا گیا ہے. اور اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے جوائنٹ سیشن بلانا ہے, اور جوائنٹ سیشن سے پاس کروا کے جس کے بعد اگلے 10 روز کے اندر ظاہر ہے کہ وہ قانون بن جائے گا. لیکن اس سے پہلے اگر صدر پاکستان نے, یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایڈوائزری جو ان کی ڈومین ہے سپریم کورٹ کی آرٹیکل 186 کے تحت, وہاں پہ اگر سوال یا ریفرنس بھیج دیا تو اس کے بعد پھر آگے مسئلہ جو ہے وہ خراب ہو جائے گا, اور ان کے حوالے سے جو ہے وہ ان کے حوالے سے جو چیز ہے وہ ان کے ہاتھ سے نکل بھی سکتی ہے. اور ان کا آئین کی انتفاع کے تحت سپریم کورٹ رولز 1980 بنائے گئے, جن کی توثیق خود آئین نے کی. سپریم کورٹ رولز 1980 پر سال 1980 سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے, یعنی یہ بھی نہیں ہے کوئی مہینہ یا سال پہلے ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد آرٹیکل 67 کے تحت پارلیمان کو آئین کے تابع رہتے ہوئے اپنے طریقہ کار اور کاروبار کو منظم کرنے کے لیے قواعد بنانے کا اختیار ہے. اسی طرح سے 191 کے تحت ان کو اختیار ہے. تو ان دونوں کو ملتے جلتے ہوئے دیکھنا چاہیے, اور صدر نے اب واضح طور پہ ان حوالے سے ان کو بتا دیا ہے کہ اب آپ یہ کام نہیں کر سکتے, اور اس لیے انہوں نے کہا کہ 4 شیڈول کے تحت سپریم کورٹ کو خاص طور پر پارلیمان کی قانون سازی کے اختیار سے خارج کیا گیا ہے. بل بنیادی طور پر پارلیمنٹ کے دائرہ اختیار سے باہر ہے, بلکہ ان پہلوؤں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اب یہ جو مرضی کرتے رہیں, اور ان کے بس کی بات جو ہے وہ یہاں پہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہی. اب صرف اور صرف ان کی امیدیں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہے. چونکہ میں نے آپ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی خبر دی ہے, تو اس وقت الیکشن کمیشن کے ترجمان کی جانب سے آیا ہے, میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. الیکشن کمیشن کی پنجاب انتخابات کے لیے فنڈز ملنے کی خبروں کی تردید. الیکشن کمیشن کے ترجمان نے کے مطابق الیکشن کو تاحال وزارت خزانہ سے الیکشن کے فنڈز موصول نہیں ہوئے. فنڈز ملنے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے. اب ظاہر ہے کہ جب اس قسم کا شور ہوگا تو پھر ان کی جانب سے اعلامیہ تو آئے گا. اب میں آپ کے سامنے ایک اور حکومت کس حد تک جانا چاہتی ہے. حکومت نے سپریم جوڈیشل کونسل, اور یعنی ایک تو پروسیجر اینڈ پریکٹس بل ہے, اس کے علاوہ سپریم جوڈیشل کونسل اور جو توہین عدالت کے قوانین ہیں اس کے اندر بھی تبدیلی کا بڑا فیصلہ کیا گیا ہے, جس میں کہ جی آئندہ کوئی بھی جو وزیر اعظم ہے وہ توہین عدالت کے اوپر نااہل نہ ہو سکے. اور سپریم جوڈیشل کونسل کی جو کارروائی ہے, ظاہر ہے کہ انہوں نے اس کو پہلے چینج کرنا ہے, اس کو چینج کریں گے تو ہی وہ چیف جسٹس اور باقی جن ججز کے خلاف وہ ریفرنسز بھیجنا چاہتے ہیں تو وہ ریفرنسز بھیج کے اس حوالے سے کارروائی کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد ایک اور جو تبدیلی کرنے جا رہے ہیں وہ الیکشن ایکٹ 2017 کے حوالے سے بھی کچھ تبدیلیاں کرنے کی حکومت جلدی سے جلدی کرنا چاہتی ہے, اور وہ ہے جی الیکشن ایکٹ سیکشن 57 اور 58 میں ترمیم کے مجوزہ مسودے کی تیاری شروع کر دی گئی ہے. آپ جانتے ہیں کہ جو الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار ہے وہ اس کے اندر شور ہے کہ اس میں کیا کچھ کرنا ہے, اور یہ ہے کہ الیکشن شیڈول کی اجرا کا الیکشن کمیشن کو اختیار ہے, اور سیکشن 58 کے تحت الیکشن کمیشن کے کردار کو مزید واضح کیا جائے گا تاکہ کوئی ابہام نہ رہے. اور سیکشن 57 کے تحت جو صدر کو تاریخ دینے کا اختیار دیتا ہے اس کو بھی ترمیم کر کے اب فوری طور پہ صرف اور صرف الیکشن کمیشن کو شیڈول دینا ہے, کی تاریخ دینے کا اختیار دینا ہے, تاکہ آئندہ کوئی بھی اس قسم کی کارروائی جو ہے وہ نہ کر سکے, اور ہم جب الیکشن روکنا چاہیں تو کسی بھی قیمت پہ الیکشن نہ ہو سکے. یہ ہے ان کی خواہش. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.